बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर और मेरे साथ मौजूद हैं उमैर जामी साहब, नौजवान सहाफ़ी हैं। इस हवाले से आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का आज कौम से खिताब हुआ है और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने इस मुश्किल सूरत हाल में जो पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल है, जिस तरीके से पाकिस्तान में महंगाई की शरह हर आने वाले दिन के साथ साथ बढ़ती हुई नज़र आ रही है, लेकिन आज वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने कुछ बड़े ऐलानात किए हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ जो अपोजिशन जमातें इस्लामाबाद की जानिब मार्च कर रही हैं उस पर भी हम बात करेंगे। तो उमैर जामी साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया। आज जो इमरान खान साहब का खिताब हुआ है, किस नज़र से देखते हैं इस खिताब को? देखें ज़मीर, पिछले तकरीबन आप कह लें कि एक महीने से जो फ़ज़ा कायम की गई थी अपोजिशन की जानिब से और एक बयानिया डेवलप किया जा रहा था महंगाई को लेकर के, इतनी महंगाई हो रही है। और हमने देखा कि 2-3 हफ़्ते पहले ही 12 रुपये फ़ी लीटर कीमत बढ़ी थी जब इंटरनेशनल ऑयल की कीमतें बढ़ी थी। अच्छा, अब ये हुआ कि जब रूस और यूक्रेन वाला जो मामला हुआ और ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में जो ऑयल की कीमतें हैं वो बढ़ने के चांसेस बढ़ चुके थे, यानी कि इंक्रीज़ हो रही थी। हर एक की ख़बर जो मौसूल हो रही थी वो यही थी कि कीमत ओगरा की जानिब से जो समरी पेश की गई है वो 10 से 15 रुपये कीमतें बढ़ाने की समरी पेश की गई है। और कहा यह जा रहा था कि हो सकता है कि अगर रिलीफ भी अगर वज़ीर आज़म की तरफ से मिल गया तो ये होगा कि 12 या 15 रुपये नहीं तो 5 रुपये तो ज़रूरी सी बात है वो होंगे ही होंगे। हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं। और यही खबरें थी गर्दिश। आज हम जैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी थे तो वहाँ पर भी जो वकला हजरात और जो लीडर्स होते हैं वकला में भी जो सारी चीज़ें चल रही होती हैं वो भी इसी पॉइंट को लेकर डिस्कशन हो रही थी कि कीमतें बढ़ेंगी, लेकिन ये है कि अगर वज़ीर आज़म की तरफ से रिलीफ दिया गया तो वो 5 रुपये या 6 रुपये का रिलीफ दिया जाएगा, लेकिन गैर मुतवक्के तौर पर अनएक्सपेक्टेडली ना सिर्फ वो कीमतें बहाल रखी गई बल्कि उनमें कमी का ऐलान किया गया। 10 रुपये कमी का ऐलान किया गया। और मैं अब इस कमी को अगर मैं जस्टिफाई करूं कि ये कैसे हुआ, कल अगर मैं बात करूं परवेज़ खटक साहब की तो परवेज़ खटक साहब कह रहे थे कि 10 रुपये कमी होगी और हम सब उनका मजाक उड़ा रहे थे कि यार ये बंदा क्या कह रहा है, ये या तो इसने कुछ किया हुआ है। जैसे लग रहा था, ऐसे लगा कि जैसे परवेज़ खटक ने वज़ीर आज़म की स्पीच लीक कर दी है। हाँ, ये भी है, लेकिन एक चीज़ बड़ा पॉइंट है इसमें। अब पॉइंट ये है कि देखें तहरीक अदम एतमाद आने वाली है। अब सिर्फ यहाँ पर हम बात कर रहे हैं पेट्रोल की कीमत, बाकी ऐलानात बहुत सारे हुए हैं, लेकिन अभी हम जो चीज़ पॉइंट आउट कर रहे हैं वो सिर्फ पेट्रोल की कमी का है। अच्छा, तहरीक अदम एतमाद के हवाले से अफवाहें गर्दिश में हैं, जोड़ तोड़ शुरू है, राब्ते शुरू हैं और कहा यह जा रहा था कि ख़जानों के मुंह खोल दिए गए हैं ज़रदारी साहब की तरफ से भी और शहबाज शरीफ साहब की तरफ से भी। कई पीटीआई के जो अरकान हैं, कहा यह जा रहा था कि वो अपोजिशन के साथ मिलने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। ARY ने आज माहौल बना रहे थे। हमारे बहुत बड़े जो मीडिया हाउसेज हैं उनकी तरफ से ये खबर लीक की गई थी कि 8 से 10 अरकान जो हैं वो फैसलाबाद डिवीजन से हैं और उन्होंने नून लीग के टिकट के ऊपर पीटीआई को छोड़ने का इरादा कर लिया। लेकिन इसमें एक बड़ी जो चीज़ सामने आई थी वो ये थी कि काफ लीग के जो वोट्स हैं वो बड़ा मैटर करते हैं, चाहे वो कौमी असेंबली में है चाहे वो सूबाई असेंबली में। और जब ये मुलाकात हुई थी तो खबर ये निकली थी कि चौधरी शुजात हुसैन साहब ने ये पॉइंट रखा था कि अगर पेट्रोल की कीमतें आप ना बढ़ाएं और कम ही करें तो मेरा वोट आपका, लेकिन काफ लीग का वोट पूरा आपका। और कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा है कि ये जो कमी का क्रेडिट है वो चौधरी शुजात हुसैन साहब हो जाते हैं। अच्छा, एक और चीज़ जो है उमैर जामी साहब, एक पॉलिटिकल जो गहमा गहमी है, पीपल्स पार्टी इस्लामाबाद आ रही है, PTI कराची जा रही है, आगे PDM का मार्च भी जो तैयार है, लेकिन ये जो टाइमिंग है खान साहब की कौम से खिताब की और रिलीफ देना, ये कितनी ज़्यादा अहमियत की हमल है? इस टाइमिंग को आप किस तरीके से अब देखें, इसमें एक चीज़ आपने शायद नोट की हो कि सारी तकरीर में अपोजिशन को उस तरह से रगड़ा नहीं लगाया गया जैसे खान साहब अपनी गुज़श्ता तकारीर में रगड़ा लगाते थे अपोजिशन को। जैसे ही खान साहब की हम तकरीर लगाते हैं, जैसे आप भी कह रहे थे, ये एक ना पुरानी तकरीरों जैसी होगी, अपोजिशन को धोना शुरू कर देंगे, लेकिन अनएक्सपेक्टेडली वो हमने देखा कि वो नहीं उस तरह से किया गया।
سمجھ یہ آتی ہے کہ خان صاحب اس خطرے کو بھانپ چکے ہیں. جیسے آپ نے کہا ہے نا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ادھر آ رہی ہے, اپوزیشن جماعتیں, کہیں نہ کہیں اتحادی جماعتوں نے اندیا دے دیا ہے کہ اگر مزید مہنگائی ہوتی ہے یا آپ نے اس مہنگائی کا کنٹرول نہ کیا تو ہو سکتا ہے کہ ہم اپنے اراکین کو اپنے قابو میں نہ رکھ سکیں, وہ آپ کے خلاف ووٹ دیں. یہ میرا ایک اپنا ہے, ہو سکتا ہے ایسا ہوا ہو, جس کے جواب میں خان صاحب نے یا تو آپ ایک تو پوائنٹ یہ بھی ہے, دوسرا یہ ہے کہ ابھی صرف 1.5 سال رہ گیا ہے وزیر اعظم صاحب, پی ٹی آئی کی حکومت کو صرف 1.5 سال رہ گیا ہے, اور ان 1.5 سالوں میں بھی اگر آپ نے ریلیف نہیں دینا تو پھر آپ عوام جس طرح سے مہنگائی کے ہاتھوں اتنا وہ ذلیل و خوار ہو چکے ہیں, میں یہی کہوں گا. آج وزیر اعظم عمران خان نے خود بھی یہ الفاظ استعمال کیے ہیں کہ وہ بہت زیادہ مہنگائی میں عوام پٹ چکی ہے, وہ سارا سب کچھ ہو چکا ہے, اور آج بھی اگر یہ ریلیف نہ دیتے تو پھر پیچھے کچھ نہ بچتا. اب انٹرنیشنلی ساری چیزوں کو دیکھا جائے اور کتنے اعلانات کیے گئے ہیں, صرف ہم پیٹرول کی بات کر رہے ہیں, اس میں انڈسٹری جو کہتے ہیں کہ صنعتیں لگائی جائیں گی اس میں کوئی ٹیکسز نہیں لگیں گے. آئی ٹی کے حوالے سے آپ ٹیکس فری آپ کام کریں, آپ چاہے پیسہ لے کر آئیں چاہے پیسہ لے کر جائیں, آپ کچھ بھی کریں, امپورٹ کریں ایکسپورٹ کریں, آپ کو کوئی بھی ٹیکس آپ پر نہیں ہوگا, آپ ریلیف دیا جائے گا. جو پھر ہمارے جو اسکالرشپ کا اعلان کیا گیا 26 لاکھ اسکالرشپس ہیں, اسکالرشپ کے علاوہ بھی جو گریجویٹ کے لیے جو آپ کے لوگ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے آپ نے اگر پاکستان میں کوئی بزنس کرنا ہے تو پہلے 5 سال آپ کو ٹیکس چھوٹ دی گئی ہے. یہ بہت بڑے اعلانات ہیں, اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا. عمیر جامی صاحب, اگر یہ ہو جاتا ہے, صرف اگر ایک پوائنٹ پہ ڈسکس ہم اس چیز کو کریں کہ جو انڈسٹری اگر اس پاکستان میں موو کرنا شروع ہو جاتی ہے, لوگ انڈسٹری لگانا شروع کر دیتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ بنگلہ دیش نے بھی یہی کام کیا تھا کہ انہوں نے جو بزنس مین ہیں ان کو یہ چھوٹ دی تھی کہ آپ ہیں جس نے اپنا انڈسٹری لگانی ہے وہ لگائے اور اس پہ کوئی ٹیکس نہیں ہوگا. اگر اس ایک نقطے پر بھی کام ہو جاتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے تو ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے. دیکھیں بالکل یہ بالکل بجا ہے. دیکھیں جو پاکستان کا ویل وشر ہوگا, جس کے ایسٹس پاکستان میں ہوں گے, جس کا مرنا جس کا جینا وہ پاکستان میں ہوگا, ٹھیک ہے, میں ایک بات کر رہا ہوں, جس کا یہ نہیں ہے کہ وہ اگر یہاں پر وہ اقتدار میں ہے یا حکومت میں ہے, وہ پاکستان میں ہے, جب وہ حکومت سے نکلے گا تو وہ آؤٹ آف کنٹری چلا جائے گا. جب ایسا بندہ اقتدار میں آئے گا تو اس کی پہلی ہی یہ وش ہوگی کہ میں اپنی عوام کو ویل ایجوکیٹ کروں, جتنی بھی اچھی فیسلٹیز ہیں وہ ان کو ہم دیں, میسر کریں. اب وزیر اعظم عمران خان نے پہلے 3 سال میں ایسا کیوں نہیں کیا؟ سوال ہے. جیسا کہ انہوں نے خود بھی کہا, یہ ہماری اپنی آبزرویشن ہے, انہوں نے خود بھی کہا کہ جب ہم آئے ہیں تو کووڈ نے جیسے ہمارے اوپر حملہ کیا اور پھر ہمارا جو خسارہ تھا وہ کہاں پر تھا اور ہمارا جی ڈی پی کہاں پہ کر رہا تھا, ڈالرز کی صورت میں ہمیں ایک بہت بڑا بحران دیکھنے کو ملا. یہ ساری چیزیں ہمیں کور کرنے میں اتنا ٹائم لگ گیا. اب 3-3.5 سال ہمارے گزر چکے ہیں. اب 3-3.5 سالوں میں ہمیں کم از کم اتنی کچھ نہ کچھ ہمیں سمجھ آنا شروع ہو چکی ہے معیشت کی. اب ہم بہتری کی طرف جائیں گے. اور یہ جو انہوں نے اعلان کیا نا, خاص کر صنعتوں والا, یہ ایک انقلاب لا سکتا ہے پاکستان صنعتی زون میں اگر ہمارے باقی ادارے حکومت کے ساتھ مل جائیں, مطلب کہ ان کو سپورٹ کریں. ایسا نہیں کہ وہ اندر خانے اپنا الگ سے وہ سلسلہ شروع کر دیں, وہ رشوت بازاری والا وہ سارا. یہ حکومت کا کام ہے کہ وہ اس کو امپلیمنٹیشن کس طرح ایگزیکیوٹ کرتی ہے. عمیر جامی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین, یہ سارے صورتحال تھی کہ جو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے آج قوم سے خطاب کیا ہے. بہت سارے اعلانات کیے گئے ہیں, ظاہری بات ہے مشکل صورتحال ہے, مہنگائی ہے, بہت سارے مسائل ہیں, لیکن پھر بھی جو پیٹرول کے حوالے سے اعلانات کیے گئے ہیں, جو نوجوانوں کو اسکالرشپ کے حوالے سے ہیں, جو انڈسٹریل زون کے حوالے سے اعلانات ہیں, تو یقیناً ان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. برابر اس کی جو ٹائمنگ ہے وہ زیادہ اہمیت کے حامل ہے, کیونکہ پی ڈی ایم اسلام آباد آ رہی ہے اور اپوزیشن اسلام آباد آ رہی ہے. تو دیکھتے ہیں اب صورتحال کس جانب جاتی ہے, آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. مجھے اور عمیر جامی صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.